साहब आपके वक्त का। सर, पंजाब के हवाले से बताइएगा, तहरीक इंसाफ चाहती है कि परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो एतमाद का वोट लें, तो वज़ीर आला पंजाब क्यों हिचकिचा रहे हैं एतमाद का वोट लेने से? नहीं, देखिए, हम तो चाहते हैं कि असम्बलियां डिसॉल्व हो, एतमाद का वोट। और ये तो PMLN चूंकि इलेक्शनों से भागती है हर जगह, चाहे इस्लामाबाद की इलेक्शन हो, चाहे वो कराची हैदराबाद का ये हुकूमत हो। आपको पता है जहाँ इलेक्शनों का नाम आता है इनको लगता है कि बस मौत आसान है और इलेक्शन मुश्किल है, तो ये हर जगह इलेक्शनों से भागते हैं और यही इन्होंने पंजाब में किया। और जो हम तो कह रहे थे कि अवाम के पास जाएं और मैंडेट लें, उसके ऊपर वो तैयार नहीं है। तो हमारा तो मामला इलेक्शन कराने का है, बाकी तो जो है वो टैक्टिक्स हैं, वो उसके मुताबिक चलेंगे। देखते हैं 11 तारीख को फवाद साहब अभी बात अदील वड़ाइच साहब जो हमारे ब्यूरो चीफ हैं वो भी इस बात को वो ये खबर दे रहे थे, आपसे ज़रा इसकी कॉन्फर्मेशन चाहिए कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के और गवर्नमेंट के जो भी मज़ाकराती बातें थीं उनके और आपकी पार्टी के दरमियान तमाम ताल्लुकात इस वक्त ख़त्म हो चुके हैं, कोई बात नहीं हो रही, यानी कि कोई निगोशिएटेड सेटलमेंट इस तरह की जिसके अंदर एक म्यूचुअली एग्रीबल इलेक्शन डेट हो, इसकी जो कॉन्वर्सेशन पसे पर्दा चल रही थी, अदील वड़ाइच साहब का कहना है कि वो तक बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। क्या आपकी पार्टी को भी यही अंडरस्टैंडिंग है, आपकी भी यही अंडरस्टैंडिंग है? नहीं, बात तो शुरू ही नहीं हुई तो खत्म कैसे होगी? जो चीज जो है जब शुरू होगी, हम तो चाहते हैं कि बातचीत हो, हम तो चाहते हैं कि एक वर्किंग रिलेशनशिप कायम हो, और अगर जो करने वाले हैं वो इसके ऊपर बात करेंगे, वो अच्छी बात है। नहीं होगी तो फिर नहीं होगी। परवेज़ इलाही साहब की बात करते हैं। फवाद साहब, आपने कहा कि तहरीक इंसाफ तो चाहती है कि असम्बलियाँ तहलील हों और फिर नए इंतखाबात हों, क्योंकि आप लोगों को लगता है कि तमाम मसाइल का हल वो नए इंतखाबात में ही है। परवेज़ इलाही साहब के हवाले से बताइएगा, ज़ाहिर है आप लोगों के अहम इत्तेहादी हैं, वो ख़ुद भी कहते हैं कि ये असम्बलियाँ जो हैं वो तहरीक इंसाफ की अमानत हैं, जब कहेंगे गिरा दी जाएंगी, लेकिन इसके लिए आपको परवेज़ इलाही साहब तैयार नज़र भी आ रहे हैं? देखिए, उन्होंने पब्लिक स्टेटमेंट दी है, उन्होंने कहा है कि हमारा इख्तलाफ है, हम अपनी ओपिनियन हमारी यही है कि असम्बलियां जो है उनको कुछ महीने चलाया जाए, लेकिन फैसला इमरान खान ने करना है। वो इमरान खान ने कह दिया है कि तहलील करेंगे तो हम तहलील करेंगे, ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू। सही। फवाद साहब, ये फरमाइएगा कि पंजाब में जिस आसिफ जरदारी साहब ने जो है वो एक पंचायत लगाई रखी, लोगों से मुलाकातें करते रहे, फिर शहबाज शरीफ साहब भी यहाँ पर आते हैं, वो वज़ीर आज़म हैं, वो भी किसी न किसी पोजीशन से वो कोई फ़ायदे उन तक पहुँच जाते हैं, तो वो किसी न किसी तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि आपके कुछ ऐसी मखसूस नशिस्तों पर जो है वो राब्ते किए जाएँ, उनको अपनी तरफ माइल किया जा सके। अगर ऐसा करते हैं या जिस दिन आप एतमाद का वोट लेते हैं तो क्या सिचुएशन होगी, किस तरह आप अपने जो मेंबरान असम्बली हैं उनको एक साथ रख सकेंगे? अभी तक तो हमारे लोग ना सिर्फ ये कि हमारे साथ हो, अभी तो PTM वाले अपना बंदा नहीं संभाल सके। फिलहाल वड़ाइच जो है वो आपको पता है कल शामिल हुए हैं PTI में, वो इंडिपेंडेंट थे, हमजा ग्रुप में थे, और उसके बाद अभी तक जो है वो हमारे तमाम मेंबरान, जो आखिरी भी मीटिंग हुई है उसमें अब हमारे पहले मेंबर जो थे 190 थे, अब कल की शमूलियत के बाद 191 हो गए। इनमें से 2 मेंबरान जो है वो पिछली दफा उन्होंने डिफेक्ट किया था, इसने डिप्टी स्पीकर ने, और एक वो जो मसूद ख्वाजा, वो 2 अगर ना भी शामिल करें तो इस वक्त जो है वो हमारी तादाद 189 है, और 189 तो फवाद साहब, कोई इसमें कोई आपके अंदर इंटरनल डिस्कशन हुई है कि कोई डेट डिटर्मिन की गई हो कि इस मैटर को पूरी तरह रिजॉल्व कर लिया जाए, फलानी तारीख को हम वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कॉल करेंगे, लेंगे, अगले दिन असेंबली रिजॉल्व कर देंगे, फिर साथ ही KP रिजॉल्व होगी ताकि आगे जा सके? कोई डेट का तयन हुआ है? कोई स्पीकर साहब से बात हो रही है इस पे? वो तो 11 तारीख को हमारी अंडरटेकिंग खत्म होगी तो फिर हम कर पाएंगे ना असेंबलियां डिसॉल्व। तो 11 तो सेशन 9 से शुरू हो रहा है, और 11 को ये अंडरटेकिंग जो है ये खत्म हो जाएगी, और इंशाल्लाह उसके बाद असेंबलियां 11 को जो अदालत का ऑर्डर है उसके मुताबिक आप कह रहे हैं कि जब हेयरिंग होगी उसके बाद आप ये फैसला करेंगे? उसके बाद ही असेंबलियां तहलील हो सकती है ना, उससे पहले तो हमने अंडरटेकिंग दे दी। ठीक है, फैसला तहरीक इंसाफ कर चुकी है। कोई खान साहब का कोई ऐसा प्लान है कि आइंदा आने वाले दिनों में अब तो काफ़ी हद तक बेहतर हो गए, चलने लग पड़े हैं, तो क्या ऐसा कोई प्लान है कि वो जलसे जुलूस या रैलियों की क़यादत भी करेंगे, और ख़ास तौर पे जनूबी पंजाब में जो इतलात आ रही हैं कि आपके वोट जो हैं वो टूटते दिखाई देंगे,
آئندہ الیکشن میں، یا پر زرداری صاحب وہاں پر جو ہیں وہ اپنی وہ ڈالیں گے، پراپر ڈیرے ڈالیں گے، تو آپ کی کیا تیاریاں ہیں؟ وہاں پر بھی کوئی اقدامات کریں گے؟ خان صاحب آئیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں عمران خان کے پہلے ووٹ ہوتا تھا، الیکشن ہوتے تھے 60-65% کینڈیڈیٹ کا ووٹ ہوتا تھا، 30-35% پارٹی کا ووٹ ہوتا تھا، تو کینڈیڈیٹ جب شفٹ کرتے تھے تو فرق پڑتا تھا۔ ابھی تو فرینکلی ہر حلقے میں ووٹ ہی 70-75% عمران خان کا، تو جو جائے گا وہ اپنی سیاست ختم کر کے ہی جائے گا نا، تو اس لیے یہ ہمارا ایشو ہی نہیں ہے۔ اب کوئی رہتے جو رہ رہے ابھی تک، جنہوں نے بڑی ہمت سے مقابلہ کیا ہے سارے دباؤ کا، ہر چیز کا، وہ ساتھ ہے، اور میرا نہیں خیال آپ کوئی چھوڑ کے جائے گا۔ اور دوسری بات ہے کہ بالکل عمران خان جو ہی ٹھیک ہوں گے وہ انشاءاللہ سڑک پہ ہوں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، عوام کا بھرکس نکل گیا لیکن معیشت پھر بھی نہ سنبھل سکی۔ پاکستانی معیشت پر نظر رکھنے والے ماہرین کا کہنا ہے کہ سیاسی کھینچا تانی نے اگر اس کو ٹریک پر سے نہ اتارا تو اس کی بحالی کے جو ثمرات ہیں وہ عوام کو ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اشیاء خورنوش کی جو قیمتیں ہیں وہ قوت خرید سے باہر ہے۔ IMF پیکج کا کیا بنے گا کسی کو کچھ معلوم نہیں۔ ڈالر ایک بار پھر مستحکم ہو رہا ہے جبکہ روپے کی قدر دن بدن گرتی جا رہی ہے۔ زر مبادلہ کے ذخائر کی اگر بات کریں تو 8 سال کی کم ترین سطح پر آ گئے، لیکن اس سب کے باوجود وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب ابھی بھی پر امید بلکہ اپنے بات پر قائم ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ بھی نہیں کرے گا، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ 30 جون تک معاشی بحالی کی سطح پر بھی آ جائے گا۔ تو اسحاق ڈار صاحب کے دعووں میں کتنی حقیقت ہے، معاشی صورتحال کی اثر تصویر ہے کیا، یہ جاننے کی کوشش کریں گے۔ ماہر معاشیات خاقان نجیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خاقان نجیب صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ حقائق آپ کے سامنے ہیں، کیا 2023 میں بھی ہمیں مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، یا پھر جیسا کہ اسحاق ڈار صاحب فرما رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ ڈیفالٹ بھی نہیں کریں گے اور ہمیں معیشت کی بحالی کے ثمرات بھی 30 جون کے بعد سے ملنا شروع ہو جائیں گے؟ رباب تھینک یو فار ہیونگ می آن یور شو۔ دیکھیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو اس وقت کانسٹلیشن ہے وہ اتنی مشکل ہے، شاید پاکستان نے کبھی یہ کانسٹلیشن فیس نہیں کی۔ یوکرین وار کے بعد کموڈٹی پرائس ہائیک، دنیا بھر کی انفلیشن، اور اب دنیا بھر کی جو معیشت ہیں ان کا سلو ہو جانا، یعنی کہ وہاں پہ ڈیمانڈ کا ٹوٹ جانا، اس سے ہماری ایکسپورٹس ہرٹ ہو رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے کہ ہمارے ہاں فلڈز آئے، ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی رہی، کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ بڑھ گیا۔ سو یہ ایک کانسٹلیشن ہے جس میں اس وقت ملک کی جو معیشت ہے وہ کام کر رہی ہے۔ یہ ایک نہایت انپریسیڈنٹڈ صورتحال ہے۔ اگر یہ اتنی انپریسیڈنٹڈ ہے تو کیا ہمارا ریئیکشن جو ہے وہ اتنا انپریسیڈنٹڈ ہے کہ نہیں؟ میرا خیال ہے کہ ہماری معیشت جہاں آج کھڑی ہو گئی ہے، جس میں $5.5 ارب کے ریزروز رہ گئے ہیں، جس میں ایکسپورٹس فالنگ ہیں، جس میں ریمیٹنسز بیکاز انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ کا ریٹ بڑھ گیا ہے، اور اس سب کی جو کلیدی وجہ شارٹ ٹرم میں ہے، لانگ ٹرم چیلنجز علیحدہ، وہ ہے IMF کی 2 دفعہ ڈیلے۔ ہم پہلے 7واں اور 8واں ریویو ڈیلے کرتے آئے، اور ہم نے اپنا جو فورن ایکسچینج ریزروز ہیں، آپ ناظرین کے لیے یہ رکھیے سامنے کہ یہی ریزروز $18 ارب پہ تھے دسمبر 2021 میں۔ 18 ارب سے اب آپ کھڑے ہوئے ہیں $5.6 ارب پہ، یعنی کہ آپ نے $12.4 ارب لوز کر دی ہیں۔ سیکنڈ ڈیلے اب ہو رہا ہے 3 نومبر سے، آج 6 جنوری میں ہم کھڑے ہیں۔ پاکستان کی معیشت میں، جس میں ایک بیلنس آف پیمنٹس یعنی کہ جو بیرونی خسارے ہیں ان کا ایک چیلنج بن رہا ہو، IMF کے علاوہ شارٹ ٹرم میں کوئی لینڈر آپ کو پیسے نہیں دے گا۔ آپ نے فرینڈلی کنٹریز کے ساتھ کوشش کی ہے، وہ بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ آپ IMF کے ساتھ چل پڑیں تو ہم آپ کو بھی فنڈ کر دیں گے۔ سر یہ بتائیے کہ جو گورنمنٹ کا، خاص طور پہ اسحاق ڈار صاحب کا یہ کلیم ہے، جو کہ کم از کم پیلپبلی اگر پرائم فیسر دیکھیں تو بالکل یہ عجیب سا ریڈیکولس لگتا ہے، انٹینجبل لگتا ہے، کہ معیشت اگر اسی رستے پہ چلتی رہی اور سیاسی گڑبڑ نہ ہوئی تو ہم اس کو 6 مہینے میں ریکوری بھی کر لیں گے اور ساری چیزوں سے نکل آئیں گے۔ سر یہ اسحاق ڈار صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کون سی رستہ ہے آج کل جس پہ معیشت چل رہی ہے، جس پہ 6 مہینے چلتی رہے گی تو ترقی ہو جائے گی؟ What is this claim? I think وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم جو پہلے 6 ماہ ہیں اس میں انفلوز آف ڈالر جو ہیں وہ نہیں لے پائے، ٹھیک؟ اب جو اگلے 6 ماہ ہیں جس میں ہمیں یہ 30-32 ارب
जमा करने हैं, ये 30-32 अरब में से चूंकि पहले 6 माह में सिर्फ 7-8 अरब डॉलर आए हैं, तो बाकी चूंकि आ जाएंगे वो रकूम, तो एक सहारा हो जाएगा और गिरते रिजर्व्स रुक जाएंगे। और जो हमने मईशत को बिल्कुल रोक दिया है, तो हम कुछ एलसीज खोल पाएंगे। सर, आपके ख्याल तो में उससे ये कुछ आपको आपके ख्याल में ये क्लेम प्लॉजिबल है? क्या हम ये समझें फाइनेंस मिनिस्टर साहब की बात सुनते हुए कि अगर मजीद कोई ट्वीकिंग ना की जाए, कोई सियासी खप ना हो और मईशत इन्हीं पॉलिसीज पे चलती रहे, तो जून तक बेहतरी आ जाएगी? इज दैट अ रीजनेबल क्लेम? Asad, the reasonable claim is only one, and that is that you do not break your relationship with the international partners. जी। जो आपके दोस्त ममालिक हैं, किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया, चाइना, कतर और यूएई, जो आपको डिपॉजिट देते हैं, वो कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं उस पैसे को और उस स्टैंप ऑफ अप्रूवल को, जिससे आपको मल्टीलैटरल्स ने पैसे देने। तो सर, इसके लिए आपको दोस्त ममालिक तैयार नजर आ रहे हैं? वो तैयार हैं इस सूरत में, मेरे ख्याल में, कि आईएमएफ के हम प्रोग्राम के अंदर रहें और वो वाले रिफॉर्म्स चलाते जाएंगे। जी, अगर आप उनको चलाते जाएंगे फंड के प्रोग्राम को, तो आई थिंक कि आपको दोस्त ममालिक से भी पैसे मिल जाएंगे। अब आप ये देखिए कि कल जब प्राइम मिनिस्टर ने इस हद तक सीरियसनेस है सिचुएशन की कि ही हैड टू अपील टू द मैनेजिंग डायरेक्टर कि आप प्लीज अपने फंड को आगे बढ़ाइए रिव्यू को, और 9th रिव्यू को कंप्लीट करने की कोशिश